अस्सलाम वालेकुम दोस्तों वैसे तो कभी कभी हमारा भी खून खोलता है, हमारा भी दिल करता है कि वही बाजारी लैंग्वेज इस्तेमाल करें जो मेन स्ट्रीम मीडिया पर बैठकर पाकिस्तान के कुछ दानश्वर इस्तेमाल करते हैं। दानश्वर भी वो अपनी तरफ से हैं। अगर कहीं अवाम में वो याद होगा जब शहबाज गिल साहब कैलकुलेटर लेके कहा करते थे कि पाकिस्तान में पेट्रोल पूरी दुनिया से सबसे सस्ता है, तो उसके मुकाबले में उसके जवाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तारड़ साहब ने कहा था कि किसी पेट्रोल पंप पर जाके जो पेट्रोल डलवा रहे हैं उन लोगों को ये बात समझाएं तो आपको पता लग जाएगा कि आप कितने बड़े फिलासफर हैं और कितना सच बोल रहे हैं। तो बिल्कुल इसी तरह हसन नसार साहब की जो गुफ्तगू है, क्योंकि जाहिर है वो जब गुफ्तगू फरमाते हैं तो होश में नहीं होते, उनको नहीं पता होता वो क्या कह रहे हैं। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, सब जानते हैं इस बात को। अक्सर टीवी प्रोग्रामों में वैसी बातें कर जाते हैं जिसका लॉजिक से कोई ताल्लुक नहीं है, और अगर किसी महज़ब मुल्क में बैठे हों और किसी महज़ब मुल्क के नेशनल मीडिया पर बैठे हों तो उनकी ये बातें सुनने के बाद उस मुल्क की हुकूमत ज़रूर उनके खिलाफ कोई ना कोई कार्रवाई करे, क्योंकि पाकिस्तान में डेफिनेट वो लाडले हैं, फेवरेट हैं उनके, जो ये सब कुछ करवा रहे होते हैं। तो इसलिए उनके खिलाफ कोई बात करना या कुछ कहना मुमकिन नहीं है। लेकिन जो वो गुफ्तगू फरमा रहे होते हैं, अभी उनकी रिसेंटली एक वीडियो जो मेरी नज़र से गुजरी, वो फरमा रहे हैं कि पाकिस्तान में जो लोग जमहूरियत के लिए बात करते हैं उनको एक स्क्वाड के सामने खड़ा किया जाए और उन पर फायरिंग करके उनको कत्ल कर दिया जाए, मार दिया जाए, और फिर उसके बाद जो वो खर्चा है उन गोलियों का वो भी उस जिसको आपने मारा है, जो जमहूरियत का नाम लेता है, उसके घर वालों से वसूल किया जाए। अब किसी को मारने की तरगीब देने सरेआम, वो भी एक नेशनल टीवी पर बैठ के, किसी भी दुनिया के महज़ब मुल्क में ऐसा हो नहीं सकता कि आप एक महज़ब मुल्क में बैठकर उस मुल्क के सिस्टम के खिलाफ, उस मुल्क की डेमोक्रेसी के खिलाफ, उस मुल्क के उन लोगों के खिलाफ जिनकी डेमोक्रेसी के लिए खिदमात हैं, जिन्होंने अपने खानदान शहीद करवाए, चाहे वो भुट्टो फैमिली हो, चाहे नवाज शरीफ की मुश्किलात की फैमिली हो, उससे पहले के वज़ीर आज़म हो, या कोई भी छोटा बड़ा वर्कर हो, ये उनकी तौहीन है। और कह कौन रहा है? एक शराबी कबाबी इंसान जिसके अपने बच्चे जिसके अपने बच्चे हसन नसार साहब के बारे में, मुबीना बच्चे जो हैं, वो अक्सर आप लोगों ने फेसबुक देखेंगे, वो इसके बारे में क्या कहते हैं, इसने अपने बच्चों के साथ बात क्या सलूक किया, वह अपने बच्चों के बारे में जो गुर्बत से मर रहे हैं, इसके अपनी पहली बीवी से बच्चे, मुबीना तौर पर कह रहा हूं क्योंकि मुझे पता नहीं है, कन्फर्म नहीं है, लेकिन क्योंकि हम लोग ये देखते हैं तो इसलिए मुबीना तौर पर कह रहा हूं। उनको अगर आप देख लें तो अंदाजा हो जाए, इस जैसे शख्स को हम लोग बर्दाश्त कर रहे हैं क्योंकि ये वो उन लोगों के लाडले हैं, उन लोगों की जुबान बोलते हैं जो इस मुल्क पर हुक्मरानी करते हैं। क्या जुबान बोली उन्होंने, ये पहले जरा मैं आपको सुना लूं। और ये जो जमहूरियत का दर्स देने वाले हैं या जमहूरियत की बात करने वाले हैं, उनको वो मुसल्ली कह रहे हैं, और उनकी नजर में मुसल्ली शायद दुनिया की सबसे कमजोर, कमजरफ और सबसे नीची कौम है। हालांकि ऐसा नहीं है, सब इंसान खुदा के बनाए हुए एक जैसे हैं। इस पर भी मुझे इतराज है। पहले ये वीडियो सुन ले, फिर मजीद छुतरौल करने की कोशिश करते हैं। कोई डेमोक्रेसी का नाम जो ले जी उसको फायरिंग स्क्वाड के आगे लाओ और गोलियों का और गन की घिसाई का खर्च भी उसके घरवालों से वसूल करो। अगर किसी मुहज्जब कंट्री के नेशनल मीडिया पर बैठ के कोई बेवकूफ, पागल, दीवाना, सरफिरा भी ये बात करे तो भी उसको इबरत का निशान बना दिया जाएगा। ये पाकिस्तान के नेशनल टीवी पर बैठ के कह रहा है कि जो जमहूरियत का नाम लेते हैं उनको सरेआम गोली मारे, और गोली मारने के बाद वो जो गोलियों का खर्चा है वो भी उसके खानदान से ले। ये पाकिस्तान में सिर्फ मुमकिन है, और एक शराबी कबाबी के मुंह से ये बात मुमकिन है। आगे सुने क्या फरमाते हैं। प्राइमरी एजुकेशन से लेके पॉपुलेशन मैनेजमेंट, जी जाबिर हुक्मरान, जाबिर जबीरा से है, ये गलत तर्जुमा करते हैं ये मुसल्ली। जाबिर हुक्मरान ही तो हुक्मरान होता है, ये जबीरा से है। अब हड्डी टूट गई, उसको सीधा करके, पुराने जमाने में जो हकीम थे, तबीब थे, वो फटियां सी लगा दिया करते थे जो बाजू टूटे हुए को सीधा रखती थी। दैट इज कॉल्ड जबीरा। वो हमें तो 74 साल हो गए, हमें तो सड़क अबूर करनी नहीं आई। क्या है ये? सर, ये 15 साल क्या प्राइमरी एजुकेशन घटिया। दीज चिल्ड्रन गोइंग टू टेक ओवर द कंट्री एंड रन इट। खुदा का खौफ करें। सर, आप कह रहे हैं आमदीयत होनी चाहिए, कोई शय अपने ठिकाने पे नहीं है, ताकि डंडे से बेहतर किया जाए। मैं कहता हूं इसके अलावा चारा ही नहीं है। तबाही अपनी आखिरी साउंड बैरियर्स भी तोड़ जाएगी। Another 5 years, फीती फीती याद रखना जी।
میں مثالیں دے دے کے اور نئی بات نہیں کر رہا. جی عمران خان ویسے خود ویسٹرن ڈیموکریسی کو کافی سپورٹ کرتے ہیں، اس کو مانتے ہیں، وہ تو آمریت کے خود خلاف ہیں. اگر عمران خان کو اگلے 5 سال دے دیے جائیں تو پھر کیا کچھ امید ہے؟ یہ وہ 15 سال والی بات. ایسے بیوقوف بیہودہ اور شرابی انسان کو یہ بتائے پاکستان پہ 15 سال ایک انسان کو دینے کا تجربہ ہو چکا ہے. ایوب خان صاحب 10-11 سال لگا کے گئے ہیں، ضیاء الحق صاحب جو ہیں 10-12-15 سال لگا کے گئے ہیں. اس کے بعد مشرف صاحب نے یہ شوق پورا کر لیا اور ابھی عمران خان صاحب بھی اسی لڑی کے حصے ہیں. عمران خان صاحب ایک جمہوریت کا لبادہ اڑے ہوئے ایک بہت بڑے ڈکٹیٹر ہیں. اس کی سب سے بڑی مثال یہ انہوں نے پارٹی اپنی کا آئین تک ختم کر دیا، پوری کی پوری پارٹی اڑا دی ہے، صرف وہ خود بیٹھے ہوئے. اس سے بڑی آمریت اور کیا ہو سکتی ہے؟ تو اس شرابی کبابی اور بیوقوف جاہل انسان کو بتائے، یہ وہ جاہل انسان ہے، یہ وہ گدھا ہے جس کے اوپر اتنی کتابیں جو اس کے پیچھے پڑی ہوئی ہیں آپ کو نظر آ رہی ہیں نا، یہ ساری اس گدھے پہ لاتی ہوئی ہیں، ساری کی ساری. کوئی فرق نہیں پڑا. اتنی ساری کتابیں پڑھنے کے بعد بھی یہ حسن سار جیسے گدھے کو کوئی فرق نہیں پڑا، کیونکہ یہ گدھا ہے، یہ انسان ہے نہیں ہے. اس لیے میں اس کو گدھا کہہ رہا ہوں. میں اپنی زبان پر آپ لوگوں سے معافی بھی مانگ لوں گا، لیکن مجھے مانگنی اس لیے چاہیے کیونکہ میں اس انسان کے لیے یہ بات کر رہا ہوں جو یہ چاہتا ہے کہ جو لوگ ڈیموکریسی کے بارے میں بات کریں ان کو کھڑا کر کے مار دیا جائے، قتل کرنے کی ترغیب دے رہا ہے. اس کے لیے میں کیا معافی مانگوں؟ میرے خیال میں تو میں تو یہ نہیں کہنا چاہیے، لیکن اس کو تو بالکل گولی نہیں مارنی چاہیے. اس کے تو اوپر دہی ڈال کر کتے چھوڑنے چاہیے، کیونکہ یہ انسان کا دنیا میں نشان نہیں رہنا چاہیے. اس کو دفنانا اور قبر میں لاش لگانا، پتہ نہیں کیا کیا اس کے بارے میں کہنا چاہیے. ایسے بےہودہ انسان ہمارے نیشنل ٹی وی پر بیٹھ کر، اور ہمارے نیشنل ٹی وی کے لوگ، وہ اینکر حضرات جن پہ بڑی دکھ اور تکلیف والی بات ہے، کبھی ان سے سوال تو پوچھو کہ اتنے بڑے تم انصاف پسند ہو، اتنا بڑا تم ترقی چاہتے ہو کہ اپنے بچوں کو انصاف دیا، اس سے کبھی کوئی سوال تو پوچھیں. یہ فکس قسم کے انٹرویو سے باہر نکل کر کسی انڈیپینڈنٹ کسی سوشل میڈیا والے کے سامنے بیٹھ کے تو بتائیں ذرا، ان کو لگے سمجھ کہ حسن نثار کی اوقات کیا ہے، حسن نثار ہے کیا. 24 گھنٹے ڈرنک رہنے والا انسان ہمیں سپیچیں دے رہا ہے، اس قوم کے بارے میں ایسے سے لفظ کما رہا ہے. ایک جاہل قوم کہتا ہے، ایک اجڑ قوم کہتا ہے، اور کہہ رہا ہے کہ 15 سال کے لیے کسی عمران خان جیسے کو، ابھی بھی وہ کہہ رہا ہے کہ عمران خان کے علاوہ چوائس ہی کوئی نہیں ہے، صرف اور صرف عمران خان چوائس ہے، اس کو 15 سال کے لیے دے دو. اور عمران خان سے 15 سال کے لیے یہ پوچھو نہ کہ تم کیا تباہی لا رہے ہو. اور پھر وہ گورنر لگائے اسٹیٹ بینک کا، وہ پھر آئی ایم ایف سے ڈیل کرے، پھر وہ ملک بیچے، پھر وہ آپ کے اثاثے بیچے، پھر وہ آپ کے اٹامک اثاثے بیچے، پھر وہ آپ کے بینک بیچے، پھر وہ یہودیوں کے ہاتھ جو مرضی کی تب رہے. ہاں، اس کو شراب کی بوتل ملنی چاہیے، اس کو بھنا بنایا گوشت ملنا چاہیے، تاکہ اس قوم کے غریب عوام، اچھا یہ غریبوں کو غریبی نہیں کہتا، یہ غریبوں کو کہہ رہا ہے جو اس پہ بارے بات کرے مسلی. اب مسلی جو ہے وہ اس کو انسان نہیں سمجھتا. ایسے بےہودہ انسان کے بارے میں کیا کہوں؟ یا ایسے بےہودہ انسان کو کوئی رائٹ ہے کہ اس شراب کے نشے میں دھت انسان کو آپ لا کر ٹی وی پہ بٹھا دیں اور یہ جو کہہ رہا ہے جیسے کہتا جا رہا ہے وہ کرتا جائے؟ بہت افسوس ہوتا ہے ایسے لوگوں کو، ایسے ان کے ساتھ جو دانشور لکھتے ہیں ان پہ، اس پہ زیادہ افسوس ہوتا ہے. دوستو غصہ جو ہے نا وہ کم شو کیا ہے میں نے، مجھے بہت زیادہ غصہ شو کرنا چاہیے. اپنا خیال